शाह अस्त हुसैन, बादशाह अस्त हुसैन, दीन अस्त हुसैन, दीने पना अस्त हुसैन, सरदाद में नादाद दस्त यजीद, हक्का के बिना ला इलाहा अस्त हुसैन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शहंशाह हिंदुस्तान हजरतना व सैयदना ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती हसन संजरी अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, हुसैन शाह है, हुसैन बादशाह है, हुसैन दीन है, हुसैन दीन की पनाह है। हक तो ये है कि ला इलाहा इल्लल्लाह की बुनियाद है हुसैन। मौजूद सामीन इकराम, आपसे आपका दोस्त फकीर सैयद आसिम अली मुखातिब खासकर इस वजह से हुआ है कि पैगाम हुसैन शहीद आजम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हम तमाम लोगों ने लेना चाहिए। वो अजीम तर पैगाम शहदाए करबला ने जो हमें दिया, हजरत अब्बास अलंबरदार, हजरत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, हजरत 6 महीने के सरकार अली असगर, बच्चे से लेकर बड़े तक तमाम खानवादा रसूल उम्मत मुस्लिमा को एक दर्स दे रहा है, एक मैसेज दे रहा है। वो दर्स क्या है? वो दर्स ये है कि बला से सर कटे और कट के नेज़े पर चढ़े, लेकिन बला से सर कटे और कट के नेज़े पर चढ़े, लेकिन उसूलों पर जो आँच आए तो सर नीचा नहीं करते। मुसलसल 14 सदियों से है ये ऐलान शब्बीरी, गुस्ताखे रसूल से हम कभी समझौता नहीं करते। दोस्तों, इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने मैदान करबला में जालिम के सामने अपना सर तो दे दिए, लेकिन बैत नहीं किए, अपना वोट नहीं दिए, अपना कायद, अपना रहनुमा, अपना लीडर यजीद को नहीं बना। इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने इतना अजीम तर पैगाम हमें दे दिया, बावजूद इसके हम जालिमों को, जानियों को, शराबियों को अपना हुक्मरान चुनते हैं। क्या जालिम के जुल्म में हम बराबर के शरीक नहीं हुए, उन्हें अपना हुक्मरान बनाकर? यकीनन करबला हमें जालिम हुकूमत, जालिम हुक्मरान और भ्रष्टाचार से लड़ने का हौसला और हिम्मत देगा। तो मेरे दोस्तों, बुजुर्ग और साथियों, आज के लिए ये पैगाम, और खास करके एक बात आप याद रखें, इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने दीन को बचाने के लिए अपनी कुर्बानी दी, लेकिन आज हालात ये बन पड़े हैं कि हमसे हमारी मस्जिदें नहीं बचाई जा रही। किसी शायर ने क्या खूब कहा कि हमसे तो एक बाबरी मस्जिद न बच सकी, तन्हा हुसैन सारी शरीयत बचा गया। आज हालात ये हो चुके हैं, सुप्रीम कोर्ट के 2009 के ऑर्डर कॉपी बताकर मस्जिदों को निशाना बनाया जा रहा है, कहीं पे मस्जिदों को सील किया जा रहा है और कहीं पे मस्जिदों को शहीद किया जा रहा है, लेकिन बचाने के लिए कोई सामने नजर नहीं आता। हम इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के नाम पर 10-10 दिन के, 1-1 महीने के जलसे तो कर लेते हैं, लेकिन हम वो पैगाम नहीं लेते जो इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने हमें दिया। इमाम हुसैन की शहादत हमें झंझोड़ झंझोड़ के ये कह रही है कि अपनी मस्जिदों की हिफाजत करो, अपनी खानकाहों की हिफाजत करो, अपनी दरसगाहों की हिफाजत करो, अपने मदारिस की हिफाजत करो, अपनी मिल्कियतों की हिफाजत करो, कानून मुस्तफा की हिफाजत करो। लेकिन आज क्या हो रहा है? देखने को तो उल्टा ही मिलता है। जगह जगह पे हुसैनी नजर आते हैं, लेकिन अफसोस तो हुसैनी किरदार नजर नहीं आता। आज हमें अपने अंदर में हुसैनी किरदार को बैठाने की, जगाने की, और हुसैनी किरदार को पैदा करने का ज़ौक़ और शौक होना चाहिए। जैसा कि मैं आपको बता रहा था, 2009 के आधार पर मस्जिदों को शहीद किया जा रहा है। हमारे शहर नागपुर के अंदर में एयरपोर्ट के पास की रहमत नगर की एक मस्जिद, जिसे शहीद करने के लिए गवर्नमेंट ने और यहाँ के प्रशासन ने एक नोटिस लगाया था। उस नोटिस को जब मैंने पढ़ा तो उसके बाद में उन लोगों को सजेस्ट किया कि इंशाल्लाह तबारक व तआला डीपी किसी भी सूरत हाल में अपनी मस्जिदों को शहीद नहीं होने देंगे, और हम हर वो कोशिश करेंगे अपनी मस्जिदों को बचाने के लिए जो हमारे इख्तियार में है। तो दोस्तों, ऐसा ही हुआ और अल्हम्दुलिल्लाह हम मस्जिदों को बचाने में कामयाब रहे। आप कुछ दिन पहले आप लोगों ने एक सोशल मीडिया पे एक वीडियो देखा होगा कि बड़े बड़े अधिकारी मस्जिदों को शहीद करने आए, लेकिन जिम्मेदारान डट कर जालिम हुकूमत और जालिम हुक्मरानों का मुकाबला करते नजर आए। और हुआ यूं कि जो लोग मस्जिद शहीद करने आए थे, उन्हें उल्टे पांव वापस लौटना पड़ा। और अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, करोड़ा करोड़ एहसान है उस पाक परवरदिगार आलम का, जिसने हमें कामयाबी और फतेह हमें दिया कि वो मस्जिद आज अल्हम्दुलिल्लाह बच चुकी है। उसके बाद में हमीद नगर करके एक इलाका है, इसी जगह के ऊपर में एक मस्जिद को शहीद करने के लिए वापस से नोटिस लगा। फिर वहां पर जाकर भी आया, उन लोगों से बातचीत भी की, और हमने उनसे ये अहद लिया, वादा लिया कि इंशाअल्लाह तबारक व तआला हम अपने तरफ से मुकम्मल कोशिश करेंगे कि मस्जिदों को हम पूरे तरीके से बचाएं और मस्जिदों को हम किसी भी सूरत हाल में शहीद नहीं होने देंगे। दोस्तों, ये एक तरीके का जुल्म है, और इस जुल्म के खिलाफ अहले सुन्नत व जमात की पूरी ताकत के साथ में मुजाहिदाना तौर पर हर जालिम हुकूमत और हुक्मरान से टकराने के लिए इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की सुन्नत अदा करते हुए खड़ी है। लेकिन आज के दौर में जो हालात बन पड़े थे, अल्लाह का करोड़ करोड़ एहसान है कि हमने एनएमसी का घेराव किए, हमने जिलाधिकारी का घेराव किए, हमने यहाँ के शासन प्रशासन का घेराव किए, और हमने मुकम्मल कोशिश की है कि अहले सुन्नत जमात की तमाम उन मस्जिदों को बचाया जाए जिस पर हुकूमत की गंदी नजर टिकी हुई थी।
اور آج الحمدللہ ہم اس میں کامیاب ہوئے. میں قابل مبارکباد ہے وہ لوگ جو ہمارے ساتھ میں احتجاج کے اندر میں آئے اور الحمدللہ اسمبلی کے اندر میں بھی مسجدوں کو اور درگاہوں کو بچانے کے لیے اپنی آوازوں کو بلند کی تھی. اس کے بعد میں اللہ کا کروڑا کروڑ احسان ہے کہ جو درگاہوں کو شہید کرنے والے تھے, یہ قابل مبارکباد ہے وہ لوگ جو لوگوں نے ہمارا ساتھ دیے. میں آپ کو بار بار کہہ رہا ہوں کہ ہماری کچھ بھی کوشش نہیں تھی, ہم بس ایک منزل پر نکلے تھے جو ہمارے اختیار میں کام تھا, ہم نے وہ کیے. لیکن جو لوگ آئے تھے بھلے ہی وہ تعداد میں کم تھے, اس لیے میں بار بار کہتا ہوں کہ تعداد پہ کبھی بھروسہ نہیں کرنا. کربلا والے صرف 72 تھے, یزیدی 22,000 تھے, لیکن 22,000 کا کہیں پہ ذکر نہیں ہے. جہاں دیکھو 72 ہی 72 نظر آتے ہیں. وہ کہتے ہیں نا کہ نظر نظر حسین ہے, جگر جگر حسین ہے, جدھر جدھر بھی دیکھیے ادھر ادھر حسین ہے. تو میرے دوستو, آج حالات جب ایسے بن پڑے تو اللہ کا شکر ہے کہ ہم نے ایک کامیابی حاصل کی ہے. اور میں آپ کو بتا دوں کہ اب اہل سنت والجماعت کی کوئی بھی مسجد شہید نہیں ہوں گی. جی ہاں, اب ایک بھی مسجدوں کو ہم شہید نہیں ہونے دیں گے. اس کے لیے ہم اپنی پوری طاقت لگا دیں گے. میں آپ لوگوں کو بتا دوں, سپریم کورٹ کے ججمنٹ پہ ہائی کورٹ نے, حالانکہ یہ پاسبل نہیں تھا, پھر بھی ہائی کورٹ نے اسٹے لگا دیا ہے. اسٹے اس بنیاد پر لگا ہے کہ کارپوریشن نے کس بنیاد پر مسجدوں کو شہید کرنے کے لیے, دھارمک استھلوں کو شہید کرنے کے لیے جو لسٹ بنائی ہے, کس بنیاد پر بنائی ہے. تو دوستو, یہ ہائی کورٹ کا بھی اسٹے لگ چکا ہے, لیکن پرشاسن اب بھی اگر اپنی منمانی سے باز نہیں آیا تو یاد رکھیں اہم طاقت کے ساتھ میں تمہارا مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہے. تو میرے دوستو, اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور ان تک کے پہنچائیں. انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ ہم کسی بھی صورتحال میں اب مسجدوں کو شہید ہونے نہیں دیں گے. ہم نے کافی مسجدوں کی حفاظت کی ہے, مسجدوں کو بچائے ہیں, آگے بھی بچائیں گے, اور انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ ہر ممکن کوشش جو ہم سے بن پڑیں گے ہم وہ کریں گے. اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صدقے طفیل میں اپنے اندر میں حسینی جذبہ بیدار کریں. میرے دوستو, یہ وقت ڈرنے کا نہیں, لڑنے کا ہے. حسینی جذبہ بیدار کریں, نکلے میدان کے اندر میں. آج کسی بھی حکمران کی اور کسی بھی حکومت نے وہ طاقت نہیں ہے کہ جو حسینیوں کو دبا دے. 22,000 نے مل کر 72 حسینیوں کو نہیں دبا پائے, تو آج کے وقت کے یزیدی ہم حسینیوں کو کیسے دبا سکتے ہیں. میرے دوستو, بزرگوں, ہم عمر ساتھیوں, انقلاب پیدا کرے, ڈر اور خوف کو نکال دے. عزت اور ذلت دینے والا اللہ ہے, زندگی اور موت دینے والا اللہ. تو میرے دوستو, کسی بھی صورتحال میں کسی بھی ظالم حکومت اور ظالم حکمران سے نہ ڈرے. اور جو ظالم حکومت اور ظالم حکمرانوں سے ڈرتا ہے وہ زبانی حسینی ہو سکتا ہے, کردار کا حسینی نہیں ہو سکتا. اور جو ظالم حکومت اور ظالم حکمرانوں کے سامنے ٹکرانے کی جرت کرتا ہے, ان سے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کرنے کی جرت اور جسارت کرتا ہے, حقیقت میں وہی حسینی ہے, اور وہی حسین پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا در حقیقت غلام ہے. ورنہ زبانی دعوے کرنے والے تو آپ کو بہت مل جائیں گے. نوجوان اٹھے, اپنے اندر میں حسینی جذبہ پیدا کرے, اپنے اندر میں انقلاب برپا کرے, کیونکہ ہم بدلیں گے, حالات بدلیں گے. اور اپنے ووٹوں کی حفاظت کرے, اپنے ووٹ کو بچائے. اقتدار میں بیٹھے ظالموں کو ووٹ دے کے ان کے ظلم میں برابر کے شریک نہ بنے, کیونکہ ووٹ بچے گا, دین بچے گا, ووٹ بچے گا, مسلک بچے گا, ووٹ بچے گا, مسجد, درگاہ اور خانقاہ بچیں گی. ورنہ ووٹ نہ بچائے تو ہم کچھ نہیں بچا سکتے. امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے میدان کربلا کے اندر سے ہمیں یہی پیغام دیا کہ کسی بھی صورتحال میں ظالم کے ساتھ میں کھڑے ہو کر اس کے ظلم میں برابر کے شریک نہ بنے, بلکہ اس کی مخالفت کر کے نبی پاک رحمت عالم نور مجسم صلی اللہ تعالی وسلم کی شریعت پر اور آپ کے ناموس پر پہرا دیں. اسی کے ساتھ میں اپنے دوست فقیر سید عاصم علی کو دیجیے اجازت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. متحد ہو تو بدل ڈالو نظام گلشن, متحد ہو تو بدل ڈالو نظام گلشن, منتشر ہو تو مرو, شور مچاتے کیوں.